हेलो व्यूअर्स, 12 नवंबर 2023 को इंडिया के उत्तराकाशी डिस्ट्रिक्ट में 41 वर्कर्स एक टनल में काम कर रहे थे कि अचानक 5:30 पर टनल कोलैप्स कर जाता है। ये लोग यहाँ पर फंस जाते हैं। बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं था। टनल की एंट्रेंस को मट्टी, पत्थर और कंक्रीट से बनी 60 मीटर लंबी मलबे की दीवार ने बंद किया हुआ था। ये लोग इस जगह पर 17 दिन तक रहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इन लोगों को बचाया गया और इस हादसे के पीछे की वजूहात क्या थी, क्या इसे अवॉइड किया जा सकता था। ये सब मालूमात मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। सो लेट्स गेट राइट इनटू इट। ये हादसा बारकोड सिल्क 11 टनल में हुआ था। ये एक 2 लेन बाई डायरेक्शनल टनल है जो बीजेपी के 12,000 करोड़ के 4 धाम प्रोजेक्ट का हिस्सा है। ये एक हाईवे प्रोजेक्ट है जो नॉर्थ इंडिया के 4 धाम को आपस में कनेक्ट करता है। ये वो 4 होली टेम्पल्स हैं जहां हिंदू पिलग्रिमेज के लिए जाते हैं। इन टेम्पल्स में यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ शामिल हैं। इस प्रोजेक्ट का मकसद इन साइट के दरमियान फासलों को कम करना था। ये पर्टिकुलर टनल यमुनोत्री और गंगोत्री के दरमियान बनाया जा रहा था, जिसकी वजह से इनके दरमियान का फासला 20 किलोमीटर कम हो जाता। इस टनल का काम 1600 मीटर बारकोड की तरफ से और सिल्क 11 की तरफ से 2340 मीटर कंप्लीट हो चुका था और ये हादसा सिल्क 11 की एंट्रेंस से 270 मीटर दूर हुआ था। खुशकिस्मती से ये लोग किसी तंग जगह पर कैद नहीं थे। टनल का वो हिस्सा जहाँ पर ये फंसे हुए थे उसकी लेंथ 2000 मीटर थी और हाइट 8.5 मीटर थी और इसमें इलेक्ट्रिसिटी भी मौजूद थी। मलबे की दीवार 60 मीटर थी। 13 नवंबर को ऑपरेशन जिंदगी का बाकायदा आगाज़ किया जाता है। एक दिन पहले ही 2 पाइप्स को ड्रिलिंग करके इस जगह में डाल दिया गया था। ऑपरेशन का सबसे पहला स्टेप ये था कि इन लोगों को ऑक्सीजन प्रोवाइड की जाए, इसीलिए कंप्रेस्ड एयर के पाइप के थ्रू इन्हें कंटिन्यूसली ऑक्सीजन प्रोवाइड की जा रही थी। इस ऑपरेशन के 3 प्लान से सबसे पहले ये कि वर्टिकल ड्रिलिंग की जाए। वर्टिकल ड्रिलिंग सिल्क 11 की एंट्रेंस से 300 मीटर दूर पहाड़ी के ऊपर 90 मीटर डीप की जानी थी, मगर इस ऑप्शन को सेव नहीं समझा गया। दूसरा प्लान हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग का था। इस ड्रिलिंग के लिए ऑगर मशीन का इस्तेमाल किया जाना था और ये सिल्क 11 की साइड से 800 से 900 मीटर दूर की जानी थी। तीसरा प्लान ये था कि बारकोड की साइड से माइक्रो टनलिंग की जाए। 14 नवंबर को हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग का आगाज़ किया जाता है। ये मशीन बहुत स्लो थी, इसीलिए 15 नवंबर को एक दूसरी मशीन को मिलिट्री एयरक्राफ्ट के ज़रिए से दिल्ली से लाया जाता है। ट्रांसपोर्टेशन के दौरान इस मशीन को डिसअसेंबल किया गया था। 16 नवंबर तक इस मशीन को रीअसेंबल करने में पूरा एक और दिन लग जाता है। इस मशीन की कैपेसिटी पिछली मशीन से बहुत ज़्यादा थी। ये मशीन 5 मीटर डर्बी को पर घंटे की रफ्तार से रिमूव करने की कैपेसिटी रखती थी। एक दिन तक तो सब कुछ ठीक चलता है, मगर फिर 16 नवंबर को टनल से क्रैकिंग की आवाज आती है। काम को रोक दिया जाता है। एक दिन और लिया जाता है ये देखने के लिए कि क्या ड्रिलिंग दोबारा की जाए तो टनल कोलैप्स न कर जाए। 18 नवंबर तक फंसे हुए लोगों के रिलेटिव्स और को वर्कर में गुस्सा बहुत ज्यादा बढ़ चुका था। लोगों का प्रेशर इतना था कि ये डिसाइड किया जाता है अब साथ साथ वर्टिकल ड्रिलिंग भी की जाएगी। 20 नवंबर को आर्नोल्ड डिक्स, जो एक टनलिंग एक्सपर्ट हैं और इंटरनेशनल टनलिंग एंड अंडरग्राउंड स्पेस एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं, अपनी एक्सपर्ट ओपिनियन देते हैं। इसी दिन 6 इंच डायमीटर के पाइप को दीवार से गुजारा जाता है। क्योंकि इस पाइप का डायमीटर ज़्यादा था तो इसकी वजह से बहुत सी चीज़ों को वर्कर्स तक पहुंचाया जाता है, जिसमें इनको पहली बार गर्म खाना प्रोवाइड किया जाता है। एंडोस्कोपिक कैमरे से वर्कर्स की वीडियो बनाई जाती है। अब सिर्फ खाना नहीं बल्कि वॉकी टॉकीज, मोबाइल फ़ोन, चार्जर और दीगर चीज़ों को भी इन तक पहुंचाया गया। इसी दिन ये डिसाइड किया गया कि 2 एडिशनल टनल बनाए जाएंगे जो एडिशनल एस्केप रूट प्रोवाइड करेंगे। 21 नवंबर तक 4 एडिशनल 9 मिलीमीटर के पाइप डाले जा चुके थे। अभी रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट होने से बहुत दूर था। ये एडिशनल पाइप ड्रिलिंग में इंटरफेरेंस करने लगे। इन इंटरफेरेंस की वजह से 22 नवंबर को डिले देखने को मिला।
23 نومبر کو بہت بڑا سیٹ بیک ملتا ہے۔ جس پلیٹ فارم پر ڈرلنگ مشین کو رکھا گیا تھا وہ کمزور پڑ جاتا ہے۔ یوں پوری رات لگ جاتی ہے اس پلیٹ فارم کو ریپیئر کرنے میں۔ 24 نومبر کو ڈرلنگ مشین کو دوبارہ ری اسمبل کرنا پڑتا ہے۔ ایک کے بعد دوسری چیز بگڑ رہی تھی۔ 25 نومبر کو ایک بہت بڑا سیٹ بیک دیکھنے کو ملتا ہے۔ آگر مشین کا کمپلیٹ بریک ڈاؤن ہو جاتا ہے اور یہ ٹنل میں پھنس جاتی ہے۔ آرنولڈ ڈکس رپورٹر کو بتاتے ہیں کہ مشین پہلے بھی 3 بار خراب ہو چکی ہے اور اب کی بار یہ ناقابل استعمال ہے۔ 26 نومبر کو اتھارٹیز کہتے ہیں کہ وہ دوبارہ ورٹیکل ڈرلنگ کریں گے۔ اب تک 20 میٹر ورٹیکل ڈرلنگ ہو چکی تھی، مگر مین فوکس ابھی بھی ہاریزونٹل ڈرلنگ تھا کیونکہ صرف 12 میٹر ڈرلنگ اور باقی تھی۔ 27 نومبر کو یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ اب مینول ہاریزونٹل ڈرلنگ کی جائے گی۔ اس کے لیے 12 ریٹ ہول مائننگ ایکسپرٹ کو بلایا جاتا ہے۔ ریٹ ہول مائننگ ایک بہت خطرناک کول مائننگ میتھڈ ہے۔ اپنے انوائرمنٹل امپیکٹس اور ورکر کے لیے ان سیف ہونے کی وجہ سے بہت سے ممالک میں اس پر بین ہے، مگر انفارچونیٹلی آج بھی بہت سے تھرڈ ورلڈ کنٹری میں اس میتھڈ کا استعمال کیا جاتا ہے، مگر اس آپریشن کے سٹیکس بہت زیادہ ہائی تھے، اسی لیے یہ نیسیسری رسک لیا جاتا ہے۔ 28 نومبر کو یہ ایکسپرٹ بڑی محنت سے کام کر رہے تھے۔ 28 نومبر کی شام کو یہ خبر آتی ہے کہ صرف 2 میٹر اور کھدائی باقی ہے۔ ورکرز پچھلے 24 گھنٹے سے لگاتار کام کر رہے تھے۔ اس وقت خوشخبری زیادہ دور نہیں تھی اور فائنلی رات کے 8 بجے پہلے ورکر کو اسٹریچر کی مدد سے نکالا جاتا ہے۔ پورے ملک میں ایک خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ لوگ اپنے پیاروں سے ملنے کے بعد خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ان ریسکیورز کا جو پچھلے 17 دن سے لگاتار محنت کر رہے ہیں۔ اس ایکسیڈنٹ کی کچھ وجوہات سامنے آتی ہیں۔ ٹنل کی کنسٹرکشن کے دوران شیئر زون آیا تھا۔ یہ ایک ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں پر کیویٹیز کی وجہ سے زمین بہت کمزور ہوتی ہے۔ دوسری وجہ جو سامنے آتی ہے وہ یہ تھی کہ سلوپ انالیسس پراپرلی کنڈکٹ نہیں کیا گیا تھا۔ کہیں جگہ تو سلوپ 45 ڈگری تک کی تھی، جس کی وجہ سے لینڈ سلائڈنگ کا چانس بہت زیادہ تھا۔ انفیکٹ پچھلے 2 سالوں سے آن ایوریج 1 لینڈ سلائڈ پر ڈے کو آبزرو کیا گیا تھا۔ تیسری بات جو سامنے آتی ہے کہ اس پروجیکٹ کے دوران EIA رپورٹس کو کنڈکٹ نہیں کیا گیا تھا۔ انڈیا کی منسٹری آف انوائرمنٹ کے لاء کے مطابق کوئی بھی ہائی وے جس کی لینتھ 100 کلومیٹر سے زیادہ ہوگی اس کی EIA رپورٹ کنڈکٹ کرانا بہت ضروری ہے۔ گورنمنٹ نے اسے بائی پاس کیا اور یہ کہا کہ ہم ایک بڑی ہائی وے نہیں بنا رہے بلکہ 53 چھوٹے پروجیکٹس بنا رہے ہیں، اس لیے EIA کلیئرنس کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگست 2019 کو سپریم کورٹ نے 21 ممبرز کی کمیٹی بنائی جس کا سربراہ روی چوپڑا کو رکھا گیا تھا۔ روی چوپڑا نے سجیشن دی تھی کہ گورنمنٹ کو اپنی گائیڈ لائنز کا خیال رکھنا چاہیے اور ہائی وے کی وڈتھ کو 7 میٹر سے زیادہ نہیں کرنا چاہیے۔ سپریم کورٹ نے اس سجیشن پر عمل کرنے کا حکم دیا، مگر BJP گورنمنٹ نے اس پروجیکٹ کو ایک اسٹریٹجک اینگل دے دیا اور منسٹری آف روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ کے ڈائریکٹیوز کو بھی چینج کر دیا، جس کی وجہ سے 14 دسمبر 2021 کو سپریم کورٹ نے اس پروجیکٹ کو گو اہیڈ دے دیا اور اس ہائی وے کی وڈتھ آج 12 میٹر کی ہے، جس کی وجہ سے فلڈز اور لینڈ سلائڈنگ میں اضافہ دیکھنے کو ملا ہے۔ تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر۔